वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का आर्मी चीफ और वफाकी वज़रा के हमरा ISI सेक्रेटेरिएट का दौरा, मुल्की सलामती और अफगानिस्तान की सूरत हाल के तनाजुर में खित्ते में होने वाली तब्दीलियों पर ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर-ए-आज़म का कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पेशावराना तैयारियों पर इत्मीनान का इजहार, कौमी सलामती, इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए ISI की कोशिशों की तारीफ। ISI हेडक्वार्टर्स में वज़ीर-ए-आज़म को अफगानिस्तान की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। हमारा मकसद अफगानिस्तान में इस्तेहकाम यकीनी बनाना है। पाकिस्तान ने इस मकसद के लिए बहुत काम किया और आज दुनिया पाकिस्तान के नुक्ता नज़र के करीब आ रही है। वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन का ट्वीट। पाकिस्तान और तुर्की का गैर कानूनी इमिग्रेशन और इंसानी स्मगलिंग की रोकथाम के लिए मुश्तरका इक़दामात पर इत्तेफाक। दोनों मुल्कों के वज़राए दाखिला का वर्चुअल इजलास पाक ईरान सरहद पर बाढ़ गैर कानूनी नक्लो हरकत रोकने में बहुत मुआवन होगी। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद। जौहरी जंग की रोकथाम और हथियारों की दौड़ से बचने के हवाले से P5 का मुश्तरका बयान मुस्बत पेशरफ्त है। सलामती काउंसिल के मुस्तकिल अरकान के दरमियान ये मुफाहमत आलमी और इलाकाई सतह पर तस्वीराती इस्तेहकाम के लिए ठोस इक़दामात की राह हमवार कर सकती है। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा की शराइत के मुताबिक आलमी और गैर इम्तियाजी जौहरी तख्फीफ असलहा और अदम फैलाव के मकासद की हिमायत करता है। तर्जुमान दफ्तर खारजा आसिम इफ्तिखार। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज के हाथों मावराए अदालत कत्ल के वाक़यात में गैर मामूली इजाफा, गिरफ्तारियां, जबरी गुमशुदगियां, तशद्दुद और खवातीन की बेहुरमती मामूल बन गया। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का आलमी बरादरी से भारतीय दहशतगर्दी का नोटिस लेने का मुतालबा। पाकिस्तान में कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 6.12% तक पहुंच गई। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 49,270 अफराद के टेस्ट किए गए, 3,019 मुस्बत आए। मजीद 5 अमवात। मुल्क में मुहलिक वबा से जामहक होने वालों की मजमूई तादाद 28,992 हो गई। आलमी सतह पर ओमिक्रॉन वेरिएंट के फैलाव में इजाफा, आइंदा माह सरमाई ओलंपिक्स के तनाजुर में चीन में SOPs मजीद सख्त। अमरीकी स्कूलों में टेस्टिंग का दायरा कार बढ़ाने का फैसला। इंडोनेशिया में शहरियों को बूस्टर डोज लगाने की मंजूरी दे दी गई। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन का मुल्क में कोरोना केसेस में अचानक इजाफे का इंदिया। अमेरिका में महंगाई और अफराते ज़र 40 साल की बुलंद तरीन सतह पर। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में 7% इजाफा, डॉलर की कीमतें गिरने लगी। कोरोना वबा ने पूरी दुनिया की मईशतें मुतासिर की। हर मुल्क महंगाई का शिकार है। अमरीकी मईशत को बहाल करने की कोशिशें कर रही हैं सदर जो बाइडन। अफगानिस्तान में गुर्बत और इक्तसादी मसाइल के खात्मे के लिए बैनुल अक़वामी इमदाद कोई मुस्तकिल हल नहीं। आलमी बरादरी अफगानिस्तान में इक्तसादी सरगर्मियों में इजाफा करे, इंसानी इमदाद की तकसीम के लिए इस्लामी अमारात के मुलाजिमीन की खदमात हासिल की जाएं। नायब वज़ीर आज़म अब्दुल सलाम हनफी की काबुल में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। चीन के खलाई मिशन चैंग-ई-5 का कारनामा, चांद की सतह पर पहली बार पानी दरियाफ्त कर लिया। साइंसदानों ने चैंग-ई-5 लैंडर के स्पेक्ट्रोमीटर को इस्तेमाल करके लैंडिंग साइट के नमूनों का तज्जिया किया। अब यह तयन करना बाकी है कि चांद पर दरियाफ्त होने वाले पानी तक इस्तेमाल के लिए रसाई आसान है या नहीं। चेल्सी की इंग्लिश फुटबॉल काराबाओ कप के फाइनल में रसाई। सेमीफाइनल में चेल्सी ने टॉटनहम हॉटस्पर को 1 गोल से हरा दिया। मैच का वाहिद और फैसला कुन एंटोनियो रोड्रिगर ने गोल किया। रियल मैड्रिड ने बार्सिलोना को शिकस्त देकर स्पेनिश सुपर के फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया।
فرانس کے پیٹر ہینسل نے ڈاکار موٹر ریلی کا 10واں مرحلہ اپنے نام کر لیا۔ قطر کے ناصر العطیہ کو دفاعی چیمپئن فرانس کے سیباسٹین لوئی پر 32 منٹ اور 40 سیکنڈز کی مجموعی برتری حاصل۔ موٹر سائیکل کیٹیگری میں آسٹریلیا کے ٹوبی پرائس فاتح رہے۔ اور سابق عالمی نمبر 1 برطانیہ کے اینڈی میرے سڈنی ٹینس ایونٹ کے کوارٹر فائنلز میں پہنچ گئے۔ امریکہ کے رائلی اوپلکا بھی لاسٹ 8 میں جگہ بنانے میں کامیاب۔ فرانس کے گال مونفلز اور امریکہ کے جان ایڈلیڈ انٹرنیشنل سے باہر ہو گئے۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ میں ہوں سلمہ کوثر اور میں ہوں شاہد نسیم۔ اور کھیل کی خبریں لیے میں ہوں گا آپ کے ساتھ سمیع اقبال۔ ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی۔ خبرنامے کا باقاعدہ آغاز کرتے ہوئے سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ وزیراعظم عمران خان نے ISI سیکریٹریٹ اسلام آباد کا دورہ کیا اور ڈائریکٹر جنرل ISI لیفٹیننٹ جنرل ندیم احمد انجم نے ان کا استقبال کیا۔ اہم وفاقی وزراء اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ بھی اس موقع پر موجود تھے۔ وزیر اعظم کو ملکی سلامتی اور افغانستان کی حالیہ صورتحال کے تناظر میں خطے کی تبدیلیوں پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان نے قومی سلامتی، استحکام اور خوشحالی کے لیے ISI کی کوششوں کو سراہا۔ انہوں نے قومی مفادات کے تحفظ کے لیے پیشہ ورانہ تیاریوں پر اطمینان کا اظہار کیا۔ ISI ہیڈ کوارٹرز کے دورے میں آرمی چیف DG ISI اور ان کی ٹیم نے وزیر اعظم کو افغانستان کی بدلتی ہوئی صورتحال پر بریفنگ دی۔ وزیر اطلاعات چودھری فواد حسین نے اپنے ایک ٹویٹ میں کہا کہ پاکستان کا مقصد افغانستان میں استحکام یقینی بنانا ہے اور اس کے لیے ہم نے بہت کام کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج دنیا پاکستان کے نقطہ نظر کے قریب آ رہی ہے۔ اسی لیے میں آپ سے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کے پاس اپارچونٹی ہے، اللہ نے آپ کو چوز کیا ہے، آپ بڑے آسانی سے آخرت تو کیا یہ زندگی بھی آپ بڑے آرام اور سکون کے ساتھ گزار سکتے ہیں، کیونکہ آپ انسانیت کی مدد کر سکتے ہیں، آپ اپنے اسکل سے کر سکتے ہیں، آپ کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں۔ میں چونکہ ضیاء الحق صاحب نے پوری کوشش کی ہے کہ آپ کو بگائیں، لیکن تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے انتظار کیا میرے تقریر کا، تو میں اسی طرح نہیں کروں گا۔ میں کچھ کہنا تھا، وہ میں نے کہیں کسی یونیورسٹی میں ویسی بات کی کہ چلو یار، اس کو انکریج کرنے کے لیے اسٹوڈنٹس بیٹھے ہوئے تھے، تو میں نے بات کی لائق اور نالائق اسٹوڈنٹس کی، وہ لوگوں نے دوسری طرف لیا۔ پھر مجھے، حالانکہ مجھے بڑا ناپسند ہے جارج بش، اس کا میں نام بھی نہیں لینا چاہتا، لیکن اس کی ویڈیو کسی نے مجھے بھجوائی، تو اس نے کہا کہ I want to congratulate all those who got degree particularly with distinction today, but I want to tell the other students you can be the president too. So میں جو ڈسٹنکشن کے ساتھ ہے تو ان کے لیے تو ہے ہی کنگریچولیشن، بٹ those who are my type, you can be the governor too. Thank you very much for giving me the opportunity. Just remember کہ آپ لوگوں نے میٹا فزیکل سائٹ کو کنسیڈر کرنا ہے، جہاں سکون ہے اور خوشی ہے۔ پلیجر کی طرف تو انسان جاتا ہے، ایڈکٹڈ بھی ہو جاتا ہے، اور آپ خاص لوگوں، اللہ نے آپ کو ٹیلنٹ دیا ہے۔ اگر کوئی یہ کہے میں نے یہ کام اپنے عقل سے کیا ہے، تو پہلا سوال یہ بنتا ہے عقل کس نے دیا ہے؟ تو اگر اللہ نے آپ کو اپرچونٹی دی ہے، آپ کو اس کام کے لیے چوز کیا ہے کہ آپ ایزیلی کر سکتے ہوں، یہاں بھی سکون اور آخرت میں بھی، تو آپ اس کو اویل کریں۔ لیکن یاد رکھیں کہ جو چوزن لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ حساب کتاب بھی بڑا سخت ہوتا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ دونوں طرف کو کنسیڈر کریں گے۔ آخر میں سب کا، یونیورسٹی کا، KMU کا، خالد گوندر صاحب آئے ہیں، بڑی خوشی ہوئی، ایکس وائزر صاحب کو میں دیکھ رہا ہوں،
اختر شیرین کو میرا نہیں خیال تھا کہ اتنی جلدی بوڑھے ہو جائیں گے. یہ اچھا ہے کہ اپنا آپ نظر نہیں آتا, بندہ خوش رہتا ہے کہ میں بھی جوان ہوں. شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کی. آخری بات کہ ضیاء الحق صاحب, آپ نے بڑا سپیڈ سے آپ ایکسپینڈ کر رہے ہیں یونیورسٹی کو. میری ریکویسٹ ہوگی کہ کوانٹٹی سے کوالٹی کو خراب نہ کریں. میں آخری ایک بات کرنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ تھینک یو ویری مچ. ناظرین, گورنر پختونخوا شاہ فرمان کانوکیشن سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ ذاتی کامیابی کے ساتھ ساتھ مابع طبیعت پہ بھی نوجوانوں کو فوکس کرنا چاہیے. ان کی زندگیوں کے لیے یہ مناسب عمل ہوگا. خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پاکستان اور ترکی کے وزرائے داخلہ نے ورچوئل ملاقات میں علاقائی امن, غیر قانونی امیگریشن, انسانی اسمگلنگ اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا ہے. وزیر داخلہ شیخ رشید احمد اور ان کے ترک ہم منصب سلیمان سویلو نے دو طرفہ تعلقات کو مزید وسعت دینے کے عزم کا اظہار کیا ہے. وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ غیر قانونی امیگریشن روکنے کے لیے اقدامات کو مزید مؤثر بنایا جائے گا. پاک ایران بارڈر پر باڑ کا کام مکمل ہونے سے انسانی اسمگلنگ اور منشیات کی نقل و حرکت روکنے میں مدد ملے گی. انہوں نے کہا کہ غیر قانونی امیگریشن روکنے کے لیے وزارت داخلہ اور FIA ہر ممکن اقدامات کریں گے. ترک وزیر داخلہ نے باہمی تعلقات پر فخر کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مشترکہ حکمت عملی سے غیر قانونی امیگریشن اور انسانی اسمگلنگ سے نجات ملے گی. پاکستان نے جوہری جنگ کی روک تھام اور ہتھیاروں کی دوڑ سے بچنے کے بارے میں P5 کے مشترکہ بیان کو مثبت پیش رفت قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ یہ مفاہمت عالمی اور علاقائی سطح پر تصویراتی استحکام کے لیے ٹھوس اقدامات کی راہ ہموار کر سکتی ہے. ترجمان دفتر خارجہ عاصم افتخار نے ایک بیان میں کہا کہ پاکستان اقوام متحدہ کی شرائط کے مطابق عالمی اور غیر امتیازی جوہری تخفیف اسلحہ اور عدم پھیلاؤ کے مقاصد کی حمایت کرتا ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان جوہری ہتھیاروں کے کسی بھی غیر مجاز یا غیر ارادی استعمال کے خلاف حفاظت کے لیے مؤثر اقدامات کی ضرورت سے مکمل اتفاق کرتا ہے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ اسپین اور پاکستان نے معاشی سفارتکاری کے ذریعے دو طرفہ تجارت سمیت تعلقات میں اضافے پر اتفاق کیا ہے. وطن واپسی سے پہلے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی نے کہا کہ دورہ اسپین میں دو طرفہ تعاون اور علاقائی امور پر بھی بات چیت ہوئی ہے. ہم اس بات پر متفق ہوئے اسپین اور پاکستان کے درمیان جو ہماری اکنامک انٹیگریشن ہے اس کو بڑھانا ہے, دو طرفہ تجارت کو بڑھانا ہے, انویسٹمنٹس کو ہم نے فروغ دینا ہے. افغانستان پہ آئندہ آگے بڑھنے کے لیے تعاون کے لیے وہ تیار ہیں. انہوں نے 20 ملین یوروز اس کے لیے وقف کر رکھے ہیں. مقبوضہ کشمیر کی جو صورتحال ہے اس پر بھی تبادلہ خیال ہوا. میں نے بتایا کہ کس طرح وہاں انسانی حقوق پامال کیے جا رہے ہیں. اقوام متحدہ کی سطح پر ہمارے جو آپس میں جو ہمارا تعاون ہے وہ برقرار رہے گا. اور ہم نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ انشاءاللہ جلد از جلد ہماری جو اینول بائی لیٹرل کنسلٹیشنز ہیں اس کا ہم انعقاد کریں گے. سینیٹر فیصل جاوید نے کہا ہے کہ اپوزیشن سپلیمنٹری بل پر جھوٹ اور گمراہ کن پروپیگنڈا کر رہی ہے. سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں انہوں نے کہا کہ حقیقت یہ ہے کہ اس سے معیشت دستاویزی ہو جائے گی اور امیر سے ٹیکس لے کر غریب پر لگایا جائے گا. انہوں نے کہا کہ ٹیکس کا غریب پر اثر نہیں پڑے گا جبکہ اسٹاک مارکیٹ میں بہتری آئے گی. ان کا کہنا تھا کہ آنے والے چند ہفتوں میں مہنگائی میں بھی کمی آنا شروع ہو جائے گی. سینیٹر فیصل جاوید نے کہا کہ اپنے ادوار میں پیپلز پارٹی نون لیگ نے مل کر 14 بار IMF کے پاس گئے ہیں جبکہ دونوں نے قرضوں کے کل حجم کا 82% لیا. انہوں نے کہا کہ آج ان کے لیے ہوئے قرضوں کی قسطوں اور سود کی ادائیگی کے علاوہ وزیراعظم عمران خان کی حکومت ملکی معیشت کو ٹھیک کر گئی ہے. سپلیمنٹری بل انشاءاللہ پاس ہو جائے گا. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے کانگو کے آرمی کمانڈر سکابے اسندافال نے راولپنڈی میں ملاقات کی. ISPR کے مطابق ملاقات میں باہمی دلچسپی کے مختلف امور اور علاقائی سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا.
दफा, तरबियत और सिक्योरिटी के शोबों में ताउन के फरोग से मुतालिक उमूर पर भी मुलाकात में बात की गई। आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान ने क़याम अमन के लिए बेशुमार कुर्बानियां दी हैं। अक़वाम मुत्तहिदा अमन मिशन के तहत क़याम अमन के लिए अपना किरदार अदा करने के लिए पुरअज़्म है। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि कॉन्गो बर-ए-आज़म अफ्रीका का अहम मुल्क है। पाकिस्तान इलाकाई अमन के हवाले से कॉन्गो के किरदार को सराहता है। मुअज़्ज़ज़ मेहमान ने कहा कि जमहूरिया कॉन्गो में अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन के तहत पाक फ़ौज का किरदार काबिल सत्ताइश है। कॉन्गो के आर्मी कमांडर ने दोनों ममालिक की मुसल्लह अफ़वाज के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने के आज़म का इजहार किया। वज़ीर इत्तलात और नशियात चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने जब करतारपुर का इफ्ताह किया था तो उन्होंने इस राहदारी को अमन की राहदारी करार दिया था। एक ट्वीट में वज़ीर इत्तलात ने कहा कि आज ये राहदारी इस तलखियों भरी सरहद पर अमन, सलामती, मोहब्बत और अकीदत का निशान है। वाज़ेह रहे कि करतारपुर राहदारी ने गुज़िश्ता रोज़ 75 साल से बिछड़े दो भाइयों को मिला दिया था। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने भारतीय फौजियों की तरफ से मावराए अदालत कत्ल की ताज़ा लहर की शदीद मसम्मत की है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के जनरल सेक्रेटरी मौलवी बशीर अहमद इरफानी ने श्रीनगर से एक बयान में कहा है कि भारत एक दहशतगर्द रियासत है जिसने जमहूरियत के ढोंग में मकबूजा खित्ते में बड़े पैमाने पर कत्लो गारत, दौरान हिरासत गुमशुदगियों, जबरी गिरफ्तारियों, तशद्दुद और खवातीन की बेहुरमती का बाजार गर्म कर रखा है। उन्होंने आलमी बरादरी पर जोर दिया कि वो भारतीय रियासती दहशतगर्दी का नोटिस ले और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक तनाज़ कश्मीर के जल्द हल के लिए अपना किरदार अदा करे। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के रहनुमा एडवोकेट दविंदर सिंह बहल ने मोदी हुकूमत के ज़ेर सरपरस्ती हिंदुत्व और इंतहा पसंदों की तरफ से भारत और मकबूजा इलाके में मुसलमानों, सिखों और दलितों समेत अक़लियतों को दी जाने वाली खुली धमकियों पर आलमी बरादरी की खामोशी पर अफसोस का इजहार किया। श्रीनगर और दीगर इलाकों में चस्पा किए गए पोस्टर से भारत से मुतालबा किया गया है कि वो तमाम कश्मीरी सियासी रहनुमाओं, नौजवानों और खवातीन को जेलों से रिहा करे। वाशिंगटन में कायम वर्ल्ड कश्मीर अवेयरनेस फोरम ने एक बयान में कश्मीरी सियासी कारकुनों डॉक्टर आसिफ डार और मुजम्मिल ठाकुर के खिलाफ फौजदारी मुकदमा दर्ज करने की शदीद मजम्मत की। अमरीकी प्रोफेसर ग्रेगरी स्टेंटन ने एक वर्चुअल तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि भारत मुसलमानों के मुकम्मल खात्मे से सिर्फ एक कदम की दूरी पर है। भारत मुसलमानों की नस्ल कुशी के 8वें मरहले पर पहुंच चुका है। प्रोफेसर स्टेंटन ने हिंदू इंतहा पसंद तंजीम राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ के साथ ताल्लुक पर नरेंद्र मोदी पर तनकीद करते हुए कहा कि आरएसएस बुनियादी तौर पर एक नाजी तंजीम है। भारत की रियासत उत्तर प्रदेश में असेंबली इंतखाबात से कबल भारतीय जनता पार्टी को लगातार झटके लग रहे हैं, जहां 2 वज़रा और कई अरकान असेंबली ने बीजेपी को छोड़ने का ऐलान किया है। असेंबली इंतखाबात में 11 अजला में 10 फरवरी को वोटिंग होगी। वजीर मेहनत स्वामी प्रसाद मौर्य के बाद वजीर जंगलात दारा सिंह चौहान ने भी वजारत से इस्तीफा दे दिया है। इसके अलावा बीजेपी के 5 अरकान असेंबली ने भी इस्तीफा देने का ऐलान कर दिया है। किसान तहरीक के बाद अपोजिशन पार्टीज की पोजीशन मजबूत नजर आ रही है और हुक्मरान बीजेपी सख्त मुश्किलात का शिकार है। हिंदुस्तान में कोरोना की तीसरी लहर पूरी तरह बेकाबू हो चुकी है और यौमिया केसेस की तादाद पहली मरतबा 2 लाख से तजावुज कर गई है। मरकजी वजारत सेहत के मुताबिक मुल्क भर से गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 2,47,000 नए केसेस रिपोर्ट हुए। ये तादाद गुज़श्ता रोज रिपोर्ट होने वाले केसेस से 27% ज़्यादा है। साथ ही कोरोना केसेस मुस्बत आने की यौमिया शरह में भी इजाफा हुआ है और अब ये शरह 13.11% हो गई है। नाज़रीन, पाकिस्तान में कोरोना केसेस में एक बार फिर इजाफा हो रहा है। गुज़श्ता 24 घंटे में मुल्क भर में कोरोना के 49,270 टेस्ट किए गए, जिनमें से 3,019 मुस्बत रिपोर्ट हुए। मुस्बत केसेस की शरह 6.12% रिकॉर्ड की गई। गुज़श्ता रोज़ कोरोना से मुतासिरा मजीद 5 अफराद भी जान की बाजी हार गए, जिसके बाद मरने वालों की तादाद 28,992 हो गई है। दूसरी जानिब मुल्क भर में कोरोना वैक्सीन लगाने का अमल जारी है। गुज़श्ता रोज़ पूरे मुल्क में 8,21,320 अफराद को वैक्सीन लगाई गई, जबकि मजमूई तौर पर अब तक 16,52,96,972 अफराद को वैक्सीनेट किया जा चुका है।
عالمی سطح پر اومیکرون ویریئنٹ کے پھیلاؤ میں اضافہ ہو رہا ہے۔ چین میں وائرس کی روک تھام کے لیے اجتماعی ٹیسٹوں کے دائرہ کار کو بڑھایا جا رہا ہے۔ آئندہ ماہ سرمائی اولمپکس کے تناظر میں چین میں SOPs کو مزید سخت کیا جا رہا ہے۔ تیانجن میں 1,40,00,000 کی آبادی میں سے اب تک 12 ملین ٹیسٹ کیے گئے۔ چین نے بعض امریکی فضائی کمپنیوں کی چین کے لیے پروازوں پر پابندی لگا دی ہے۔ بعض مسافروں کے کورونا ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد یونائیٹڈ ایئر لائنز کی سان فرانسسکو سے شنگھائی کے لیے پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں۔ چین نے ملک میں داخل ہونے والی پروازوں میں مسافروں کی تعداد 75% تک محدود کرتے ہوئے پرواز سے قبل اور چین پہنچنے کے بعد کورونا ٹیسٹ کی پابندی عائد کی ہے۔ امریکہ میں وائرس کے پھیلاؤ کے پیش نظر اسکولوں میں کورونا ٹیسٹ کا دائرہ کار بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ انڈونیشیا میں حکومت نے شہریوں کو بوسٹر ڈوز لگانے کی منظوری دے دی ہے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن نے متنبع کیا ہے کہ کورونا وائرس کیسز کی تعداد میں اچانک اضافہ ہو سکتا ہے۔ ماسکو میں ورچوئل اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کورونا ابھی تک معاشرے میں بے اطمینانی کا سبب ہے۔ ہم ایک ایسے مرحلے میں ہیں جہاں کسی بھی وقت کورونا کیسز کی تعداد میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ ناظرین آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ امریکہ اور برطانیہ میں طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ انہیں ایسے اشارے مل رہے ہیں جن سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ان کے ہاں کرونا وائرس کی موجودہ لہر اپنی بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہے اور اب اس میں کمی آئے گی، جبکہ امریکہ میں اس ہفتے نئے مریضوں کی تعداد میں 78% اضافہ دیکھا گیا، جبکہ یورپ میں یہ اضافہ 31% تھا۔ طبی ماہرین کے لیے اطمینان کا ایک پہلو یہ ہے کہ اس مدت کے دوران اموات کی شرح میں 10% کمی ہوئی۔ گزشتہ ہفتے کووڈ 19 کے نئے کیسز میں سب سے زیادہ اضافہ جنوب مشرقی ایشیا میں ہوا، جہاں یہ شرح 400% تک رہی۔ سب سے زیادہ کیسز بھارت، تھائی لینڈ اور بنگلہ دیش میں رپورٹ ہوئے۔ اقوام متحدہ کے صحت کے ادارے نے کہا ہے کہ پچھلے ہفتے دنیا بھر میں 1.5 کروڑ کے لگ بھگ نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ یہ 2008 سے آپریٹ کر رہی ہیں اور ان کے گھر سے جو ہے وہ لیپ ٹاپ، ان کے گھر سے پرنٹنگ ڈیوائسز، ان کے گھر سے جیلی موریں، جیلی آرڈرز جو بھی ہم آپ کو دکھائیں گے وہ برآمد ہوئیں۔ طریقہ واردات ان کا بڑا سادہ تھا۔ میڈم نے آگے جو ہے وہ بندے رکھے ہوئے تھے جو سر عام لوگوں سے کو منادی کراتے تھے کہ جس کو نوکری چاہیے ہمارے اوپر تک تعلقات ہیں، اور چونکہ اب تو سونے پہ سہاگا، چونکہ آپ کو پتہ ہے چیف منسٹر بھی تونسا تحصیل سے ہیں، تو کھل کے انہوں نے نام استعمال کیا چیف منسٹر اور ان کے قریبی ساتھیوں کا نام استعمال کر کے انہوں نے لوگوں کو ان کے قیمتی زر سے محروم کیا، لوگوں کو فیک آرڈرز دیے، جعلی چیک دیے، بینک کے جعلی جو ہے وہ ڈاکومنٹس دیے، وہ ساری چیزیں ہم نے ریکور کی ہیں۔ اور سو فار جو ہے وہ اس حوالے سے ہم نے جو ان سے چیزیں ریکور کی ہیں وہ اس میں فیک آرڈرز آ جاتے ہیں، اس میں جو ہے کچھ ہم نے رقم بھی اس میں ہم نے ریکور کی ہے جو انشاءاللہ تعالی ہم جو حقدار ہیں ان کے حوالے کریں گے۔ اب تک جو ہے جو پولیس کو جو 100 سے زائد درخواستیں موصول ہو چکی ہیں، کچھ اس میں جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 2008 سے لے کے اب تک یہ 12-13 سالوں میں یہ لوگوں سے فراڈ کرتے رہے ہیں۔ جو اپلیکیشنز ہیں ان پہ ہم نے 4 سے زائد مقدمات درج کیے ہیں، باقی بھی ہم جو ویریفائی کرنے کے بعد، کیونکہ ہمارے پاس اس وقت ویریفیکیشن کا پروسیس بھی جاری ہے، اور ویریفیکیشن ہم انشاءاللہ تعالی جو میڈم کی اپنی ہینڈ رائٹنگ ہے اور میڈم کے اپنے جو آرڈرز ہے ان کو دیکھتے ہوئے ہم ویریفائی کریں گے تاکہ جینون جو ہے وہ درخواست دہندہ اور دوسروں کو ہم سیپریٹ کر سکیں۔ اب تک 3 افراد گرفتار ہیں، لیکن یہ تفتیش بڑی اوپن اینڈڈ ہے۔ اس میں بیک گراؤنڈ میں ہم نے 30 سے زائد لوگوں کے انٹرویوز کیے ہیں اور وہ ریکارڈڈ انٹرویوز ہیں۔ اس سے ابھی ہم 3 افراد کو ہم نے اریسٹ کیا اور مزید بھی گرفتاریاں متوقع ہیں۔ ہم اس کو تفتیش کے دائرہ کار کو مزید اس کو ہم وسیع کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہماری کوشش ہے کہ جس انہوں نے پیسے لوٹے ہیں ہم حقدار تک ان کے پیسے پہنچائیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ ناظرین، ڈی پی او ڈیرہ غازی خان محمد علی وسیم کی نیوز کانفرنس آپ ملاحظہ کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ لوگوں سے فراڈ کرنے والا ایک بڑا گروہ گرفتار کر لیا گیا ہے اور ان سے برآمدات بھی ہوئی ہیں، جبکہ ہماری کوشش ہوگی کہ لوگوں سے جو پیسے اس گروہ نے ہتھیار لیے تھے وہ لوگوں کو واپس پہنچائے جائیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ امریکہ میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کے باعث عوامی مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے، جبکہ اشیاء خورد و نوش کے قیمتوں اور مکانات کے بڑھتے ہوئے کرایوں نے امریکہ جیسی طاقتور معیشت کے لیے مشکلات پیدا کر دی ہیں۔ صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ کرونا وبا نے پوری دنیا پر گہرے منفی اثرات مرتب کیے ہیں اور ہر ملک مہنگائی کا شکار ہے، اور ایسے میں امریکی معیشت کا متاثر ہونا قدرتی امر ہے۔
रॉयटर्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका में अफरात ज़र की शरह 40 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी है और अब फेडरल रिजर्व को शरह सूद में इजाफे के सिवा कोई चारा नजर नहीं आ रहा। सेनेट कमेटी के रूबरू बयान देते हुए फेडरल रिजर्व के चेयरमैन जेरोम पाउल ने बताया कि अफरात ज़र को रोकने के लिए हंगामी इक़दाम किए जा रहे हैं। उन्होंने बताया कि गुज़श्ता साल दिसंबर तक कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स 7% तक पहुंच गया था, जो 1982 के बाद की बुलंद तरीन सतह है और इसकी बड़ी वजह कोरोना की आलमी वबा और सप्लाई चेन्स के निज़ाम में खराबी रही। उन्होंने बताया कि हालिया दिनों में दीगर आलमी करेंसियों के मुकाबले में डॉलर की कीमत में कमी हुई, ताहम इस अरसे के दौरान बाजार हिस्स में तेज़ी देखने में आई और शेयर्स की कीमतों में इजाफा हुआ। अमरीकी माहिरीन इक़्तिसादियात ने तेज़ी से बढ़ती हुई कीमतों और मुमकिना कसाद बाजारी पर इस खदशे का इजहार किया कि सूरत हाल से निमटने के लिए US फेडरल रिजर्व अपनी मालियाती पॉलिसी को मज़ीद सख्त करने पर मजबूर हो सकती है, जिसका बराह रास्त असर अवाम पर भी पड़ेगा। नाज़रीन, अफगानिस्तान के नायब वज़ीर आज़म अब्दुल सलाम हनफी ने कहा है कि अफगानिस्तान के मसाइल से दो चार लोगों के लिए इंसानी इमदाद की तकसीम तालिबान की हुकूमत की मदद से की जाए। काबुल में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इस्लामी अमारात के मुलाजमीन को मुल्क भर में इमदाद की फराहमी के अमल में शामिल किया जाए। अब्दुल सलाम हनफी ने कहा कि गुर्बत और इक़्तिसादी मसाइल के खात्मे के लिए बैनुल-अक़वामी इमदाद कोई मुस्तकिल हल नहीं है। उन्होंने कहा कि आलमी बरादरी अफगानिस्तान में इक़्तिसादी सरगर्मियों में इजाफा करे। उन्होंने इमदाद की तकसीम शफ़ाफ अंदाज में करने की ज़रूरत पर भी जोर दिया। दूसरी जानिब अफगान वज़ारत तिजारत ने कहा कि इसने मुल्क भर में इमदाद की तकसीम के लिए 3 कमेटियाँ कायम की हैं। अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत पाकिस्तान के बाद अब चीन और ईरान के लिए भी सिफारतकारों का तकर्रुर कर दिया है। चीन के लिए तालिबान के इस्लामिक अमारात ने मोहिउद्दीन सादात को सफारतकार मुकर्रर किया है। काबुल में वजारत खारजा के ओहदेदार ने मोहिउद्दीन सादात की बतौर नाज़िमुल उमूर तकर्रुर की तस्दीक की है। इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से तालीम हासिल करने वाले मोहिउद्दीन सादात तालिबान हुकूमत के क़याम से काबुल कतर में तालिबान के सियासी दफ्तर से मुंसलिक थे। काबुल में वजारत खारजा की जानिब से जारी करदा एलामिया के मुताबिक तालिबान ने अब्दुल क़य्यूम सुलेमानी को ईरान में कायम मकाम सफ़ीर मुकर्रर किया है। अब्दुल क़य्यूम सुलेमानी की तकर्री तालिबान के वज़ीर खारजा अमीर खान मुत्तकी के दौरा ईरान के मौके पर की गई थी। एक अफगान एहलकार ने बताया कि तालिबान ने कई वस्त एशियाई और इलाकाई ममालिक के लिए सिफारतकारों को भी नामजद किया। नाज़रीन, अभी आपको बताएं कि चीन के खलाई मिशन चेंग E5 ने चांद की सतह पर पानी दरियाफ्त किया है और ये पहली बार है जब साइंसदानों ने चांद के किसी मकाम पर सियाल मवाद को दरियाफ्त किया है। जरीदे साइंस एडवांसेस में शाये तहकीक में चीनी साइंसदानों ने बताया कि चैंग E5 लैंडर ने पानी के मॉलिक्यूल्स को दरियाफ्त किया। इसके लिए स्पेक्ट्रोमीटर को इस्तेमाल करके लैंडिंग साइट के नमूनों का तज्जिया किया गया। इस तज्जिए से इंदिया मिलता है कि चांद की सतह ज़मीन के मुकाबले में बहुत ज़्यादा खुश्क है। अभी ये तयन करना बाकी है कि चांद पर दरियाफ्त होने वाले पानी तक इस्तेमाल के लिए रसाई आसान है या नहीं। एक बार फिर रुख करेंगे कौमी खबरों का। आपको बताएं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सानहा मरी की तहकीकात और जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई के लिए दायर दरखास्त पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस अजहर मिनुल्लाह ने यह समाअत की। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने NDMA के मेंबर डिजास्टर मैनेजमेंट से इस्तफसार किया कि 22 लोगों की मौत का जिम्मेदार कौन है। कानून में NDMA किसी सानहे से निपटने की तैयारी और रिस्पॉन्स का जिम्मेदार है। चीफ जस्टिस ने कहा कि पार्लियामेंट ने 2010 में कानून बनाया था जिस पर अमल दरामद होना था। अदालत ने डिजास्टर मैनेजमेंट कानून की मुतल्लिका शिकें पढ़ने की हिदायत की। अदालत ने इस्तफसार किया कि नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट की आज तक कभी मीटिंग हुई है, जिस पर मेंबर NDMA ने कहा कि एक मीटिंग 21 फरवरी 2013 को और दूसरी 28 मार्च 2018 को हुई और किसी अपोजिशन लीडर ने हमें मीटिंग बुलाने का नहीं कहा। चीफ जस्टिस ने फिर इस्तफसार किया कि इससे ज़्यादा कोई पावरफुल बॉडी कोई और हो सकती है। कभी डायरेक्टर जनरल ने हुकूमत को लिखा कि मीटिंग बुलाएं, वगरना कल कोई आफत आई तो जिम्मेदारी हम पर आएगी। चीफ जस्टिस ने कहा कि आप नाकाम हुए हैं, आपकी जिम्मेदारी थी कि मीटिंग बुलाते और इस इलाके के लिए नेशनल मैनेजमेंट प्लान देते। चीफ जस्टिस ने बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि आप समझ नहीं रहे, आपकी अथॉरिटी ने इस कानून पर अमल दरामद कराना था, किसी और पर इल्ज़ाम ना लगाएं। चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने कहा कि अगर इस कानून पर अमल हुआ होता तो एक शहरी की भी हलाकत ना होती। जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने फिर पूछा, क्या डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी के लिए मरी के हवाले से 2010 से कोई डिस्ट्रिक्ट प्लान है? अगर डिस्ट्रिक्ट प्लान होता तो ये ना होता जो कुछ हुआ, इसमें तो इंक्वायरी की ज़रूरत ही नहीं। चीफ जस्टिस ने कहा कि बाहर जाकर तकरीरें सब करते हैं, कानून पर अमल दरामद कोई नहीं करता।
तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर ने कहा है कि 31 मार्च तक पूरे पंजाब में सेहत कार्ड की सहूलत हासिल हो जाएगी। सेहत कार्ड के लिए रजिस्टर होने के लिए ऐप का इजरा किया गया है। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि पंजाब में तरक्याती कामों का जाल बिछाया जा रहा है। चंद सियासी शोबदाबाज मईशत पर तरह तरह की बातें कर रहे हैं। अवाम से अपील है कि सियासी शोबदाबाजों की बातों पर ना कान धरें। हसन खावर ने कहा कि हमें बैनुल-अक़वामी मालियाती फंड के चुंगल से निकलने के लिए मुश्किल फैसले करना होंगे। मालियाती इदारा अब तक पाकिस्तान को 22 प्रोग्राम दे चुका है। तर्जुमान पंजाब हुकूमत ने कहा कि वफाकी हुकूमत मईशत ठीक करने के लिए कोशां है और ज़र मुबादला के ज़खायर 22 अरब डॉलर तक पहुंच चुके हैं। पाकिस्तान मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसी की जानिब से गहरे समंदर में बैराकोडा मश्क की जाएगी। मकसद हादसात की सूरत में इंसानी जानों को बचाने, समंदर में आलूदगी और तेल के फैलाव को रोकना है। 11वीं मश्क का आज आखिरी रोज़ है और इसमें 15 ममालिक के वफूद शिरकत कर रहे हैं। मज़ीद तफसील हमारे नुमाइंदे अली असगर अरबाब से जानिए। की जानिब से बारकोडा नामी जो मश्क है, जो 2007 में जिसका आगाज़ किया गया था, और ये आज 11वीं मश्क जो है उसका आगाज़ हो चुका है और आज इस मश्क का आखिरी दिन है। इस मश्क का मकसद ये है कि समंदर में जो बढ़ती हुई आलूदगी को किस तरह रोका जाए और इस तरह जो समंदर में तेल का फैलाव अगर किसी सूरत में हो जाता है तो उसको किस तरह उस फैलाव को रोका जाए और समुद्री हयात को जो आबी हयात है उसको किस तरह जो है प्रोटेक्ट किया जाए, और इसके साथ साथ अगर समंदर में कोई हादसा रुनमा हो जाते हैं तो इंसानी जानों को किस तरह बचाया जा सके। और आज ये मश्क जो है बाकायदा तौर पर गहरे समंदर में की जाएगी, जिसमें मुख्तलिफ तेल कंपनियों के जो नुमाइंदे हैं वो भी शरीक हो रहे हैं। इसमें पाकिस्तान नेवी भी शरीक हो रही है और पोर्ट कासिम है, इसके अलावा बिन कासिम और दीगर जो मुख्तलिफ इदारे हैं वो भी इस मश्क का हिस्सा हैं। दूसरी बात यह है कि बारकोडा मश्क में इस साल जो है तकरीबन 15 ममालिक के जो है मुख्तलिफ 26 वफूद जो हैं वो शरीक हैं और ममालिक में अमेरिका, फ्रांस, श्रीलंका और दीगर ममालिक शामिल हैं। बहुत शुक्रिया अली, आपने आगाह किया। नाज़रीन, कराची में दिसंबर 2012 में कातिल होने वाले नौजवान शाहजेब के कत्ल केस के मरकजी मुजरिम शाहरुख जतोई को मौत की सज़ा अगरचे उम्र कैद में तब्दील हुई, ताहम इसे अलमिया कहिए या बाअसर अफराद का कानून से खेलना कि शाहरुख जतोई पाबंद सलासल होने के बजाय अब भी पुरताइश जिंदगी गुजार रहा है। ज़िशान अहमद की रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए। दौलत के गुरूर में मस्त शाहरुख जतोई ने अपने दोस्त ही की बहन पर बुरी निगाहें जमाए रखी और बावजूद मिन्नत समाजत के भी दोस्त के सामने उसी की बहन से बदतमीजी और छेड़छाड़ की। ताहम जब शाहजेब ने शाहरुख को सिर्फ हाथ पकड़कर रोकना चाहा तो दौलत के नशे में चूर शाहरुख जतोई ने शाहजेब पर फायरिंग करके उसे अबदी नींद सुला दिया। दिसंबर 2012 में पुलिस ने कराची के इलाके डिफेंस में कत्ल होने वाले खानदान के इकलौते बेटे शाहजेब के कत्ल के मरकजी मुलजिम शाहरुख जतोई और दीगर 2 मुलजिमों को गिरफ्तार किया। शाहरुख जतोई का मुकदमा इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में चला और दिसंबर 2013 में एटीसी ने शाहरुख जतोई को शाहजेब कत्ल केस में सजाए मौत सुनाई, ताहम इस पर 4 साल तक अमल न हो सका। 2017 में मुद्दई और गवाहों पर दियत और कसास के कानून के तहत माफीनामे पर अमल कराने के लिए दबाव डाला गया। सिविल सोसाइटी की जानिब से शाहरुख जतोई को सजा दिलवाने के लिए भरपूर एहतजाज किया गया। शाहरुख जतोई की जानिब से सिंध हाई कोर्ट में अपील की गई और सिंध हाई कोर्ट ने शाहरुख जतोई की सजाए मौत को उम्र कैद में तब्दील कर दिया। केसेस में ताखिर इसलिए होती है कि प्रोसिक्यूशन का वक्त के ऊपर गवाह पेश न करना, पुलिस की तरफ से जो है प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन न करना, इसके अलावा जो है अदालत में गवाहों का ना आना, या ऐसे भी क्रिमिनल्स होते हैं जो बाकायदा बाअसर वाले होते हैं जो गवाहों को धमकाते हैं या उनके ऊपर जो है कंप्लेनेंट पार्टी के ऊपर जो है काउंटर केसेस कर देते हैं, जिसकी वजह से जो है ना वो अपने केसेस की पैरवाई नहीं कर सकते, लोग उलझ जाते हैं, तो उसके बाद वो अपने केसों को तवालत देते हैं ताकि जो है वो सज़ा से बच सकें। कानून की बालादस्ती बहुत ज़रूरी है। कानून की नज़र में अमीर हो या गरीब हो सब एक ही नज़र में है, सबको इंसाफ मिलना चाहिए। एक वाहिद इदारा है जुडिशरी का जहाँ से लोग एक उम्मीद रखते हैं कि हम अदालत में जाएंगे तो हमें इंसाफ मिल जाएगा। एक आम इंसान के लिए इस मुल्क का निज़ाम, इस मुल्क का इंसाफ कुछ और है, और जो मतलब जिसके पास पैसा है, जिसके पास पावर है, वो उसके लिए इंसाफ बिकता है। फ्यूडलिज्म का जो एक माइंड सेट है ना सोसाइटी का, वो उसी तरह से वो कहते हैं कुछ नहीं होगा, आप किसी के बच्चे को मार दें, किसी को रोन दें, उन्हें पता है हम बच जाएंगे। जब तक ये फ्यूडलिज्म, सरदारी, वडेरा शाही जैसे निज़ाम ख़त्म नहीं होंगे तब तक कि ये मामलात इसी तरह बढ़ते रहेंगे। दौरान कैद शाहरुख जतोई को जेल में वो तमाम आसाइशें फराहम की गईं जिनमें टीवी सेट, मोबाइल फोन्स, रेफ्रिजरेटर और दूसरी आसाइशें शामिल रहीं।
जबकि मुलजिम की आजादाना नक्ल हमल पर भी कोई पाबंदी नहीं थी। वो जेल के बजाय निजी अस्पताल में पुरतईश जिंदगी गुजारता हुआ पाया गया। सूबाई सतह पर बाअसर सियासी खानदान होना काम आया या फिर पैसे का बेदरेख इस्तेमाल। मीडिया के दबाव के बाद वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने भी लबकुशाई की कि वो इस मामले पर इंक्वायरी कराएंगे। फिलहाल मुजरिम शाहरुख को दोबारा जेल में मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि ये तमाम तर सूरत हाल अभी भी इंसाफ और मुजरिम के मंतकी अंजाम की मुंतजिर है। ज़िशान अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि इस्लामाबाद में लड़के और लड़की पर तशद्दुद और वीडियो बनाकर ब्लैकमेल करने के मुकदमे ने नया मोड़ ले लिया है। मुतासिरा लड़की ने मरकजी मुलजिम उस्मान मिर्जा और दीगर को शनाख्त करने से इनकार कर दिया है। रिपोर्ट करेंगे इमरान मंसर। गुज़िश्ता बरस 6 जुलाई को वफाकी दारुल हुकूमत में सोशल मीडिया पर लड़की और लड़के को हिरासा करने की वीडियो वायरल हुई तो वज़ीर आज़म इमरान खान ने वाक़े का नोटिस लेते हुए IG इस्लामाबाद को केस की निगरानी करने की हिदायत की। पुलिस ने उस्मान मिर्जा समेत तमाम मुल्ज़िमान को गिरफ्तार करके अपनी मुद्दत में थाना गोरला में FIR दर्ज करके कार्रवाई का आगाज़ किया। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज इस्लामाबाद की अदालत में पेश किए गए चलान के मुताबिक उस्मान मिर्जा, हाफिज अताउर रहमान, फरहान शाहीन, कयूम भट्ट, रेहान हसन मुगल, उमर बिलाल और मुहिब बंगश मज़कूरा जुर्म के मुर्तकिब हुए। मुतासरा लड़की ने मजिस्ट्रेट के सामने 164 का बयान भी रिकॉर्ड कराया, जिसे चालान का हिस्सा बनाया गया। 6 मुल्जिमों पर फर्द जुर्म आयद की गई। पुलिस के मुताबिक मुल्जिमान ने मुतासरा लड़की और लड़के को ब्लैकमेल करके 11.5 लाख भत्ता भी वसूल किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस मुकदमे को निपटाने के लिए 28 फरवरी की तारीख मुकर्रर कर रखी है। मुतासरा लड़की और लड़के ने गुज़िश्ता बरस 16 जुलाई को अडियाला जेल में मुल्जिमान की शनाख्त भी की। ताहम मंगल के रोज हैरान कुन तौर पर मुतासरा लड़की ने मुबैना तौर पर मुल्जिमान को शनाख्त करने से इनकार करते हुए पुलिस पर झूठा केस बनाने का इल्जाम लगा दिया। मुझे जो कुछ हुआ इसके बारे में कतई कोई इल्म नहीं था। कोर्ट के अंदर वो पेश हो गई, ये स्टेटमेंट देंगे। उस्मान मिर्जा केस में ट्रायल के दौरान अहम मौके पर मुतासरा लड़की का मुकदमे से पीछे हटना गैर मामूली वाक़या है, जिसने अहम सवालात खड़े कर दिए हैं। विक्टिम ने मुल्जिमान को पहचानने से इनकार कर दिया है। मेरा ख्याल है इसकी वजह से आइंदा ऐसे अफराद के हौसले बढ़ेंगे। लड़की की तरफ से तहरीर करदा बयान हल्फी डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में जमा करवा दिया गया, जिसमें उसने बताया कि बयान हल्फी बगैर किसी दबाव के दिया जा रहा है। समाअत के दौरान लड़की ने अदालत के रूबरू कहा कि वो दोबारा समाअत में पेश नहीं होना चाहती। ये निज़ाम इंसाफ से ज्यादा ये लोगों के अपने मॉरल स्टैंडर्ड्स पे है कि अगर आपने एक इल्जाम लगाया है तो आपको इसके कॉन्सिक्वेंसेस की परवाह किए बगैर आपको मुकदमे की पैरवी करनी चाहिए। इस केस से मुतल्लिक वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन ने अपनी ट्वीट में कहा कि ऐसे केसेस को अमूमी मुकदमे के तौर पर क्यों लिया जा रहा है, ये केसेस रोजाना की बुनियाद पर क्यों नहीं चल रहे। प्रोसिक्यूशन और अदालत को अपनी जिम्मेदारी निभानी चाहिए। इमरान मसब खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाजरीन, 9 सितंबर 2020 की रात लाहौर सियालकोट मोटरवे पर खातून के साथ मुबैना ज़्यादती का अफसोसनाक वाक़या पेश आया। पंजाब पुलिस ने जदीद तरीका तफ्तीश को बुरोकार लाते हुए वाक़े के मरकजी मुलजिम को 32 रोज बाद गिरफ्तार कर लिया। शाहिद वफा की रिपोर्ट देखिए। ज़्यादती का ये अफसोसनाक वाक़या 9 सितंबर 2020 की रात उस वक्त पेश आया जब मुतासरा खातून की गाड़ी मोटरवे के करीब ख़राब हो गई और मुल्जिमान ने सूरत हाल का फ़ायदा उठाते हुए ज़्यादती जैसे संगीन जुर्म का इर्तिकाब किया। इस वाक़े ने पूरी कौम को हिला कर रख दिया और माशरे के हर फर्द ने इसकी शदीद मजम्मत करते हुए ज़िम्मेदार अफराद को फौरी गिरफ्तार करने का मुतालबा किया। कौमी सतह पर भरपूर एहतजाज की वजह से पुलिस ने रवायती तरीक़ों से हट कर जियो फेंसिंग और DNA टेस्ट के ज़रिए मुल्जिमान का फौरी तयन किया और 14 सितंबर को 5 रोज़ बाद ओकाड़ा से शरीक मुल्जिम शफकत अली, जबकि वकूए के 1 माह बाद मरकजी मुल्जिम आबिद मल्ही को फैसलाबाद से गिरफ्तार कर लिया। मोटरवे केस बहुत स्पीडी जस्टिस हुआ तो उसके 2-3 वजूहात थी। एक तो प्राइम मिनिस्टर ने नोटिस लिया। अमूमन होता ये क्या है कि पर्चा तो दर्ज हो जाता है, लेकिन इन्वेस्टिगेशन में कहा हुआ है कानून ने ज़ाब्ता फौजदारी के तहत 14 दिनों के अंदर चालान आना है, लेकिन चालान खाली क्या करेंगे हम क्राइम सीन प्रोक्योर नहीं करते, फोरेंसिक हम करवाते नहीं हैं, डाटा कलेक्शन नहीं है, कमज़ोर हमने इन्वेस्टिगेटर रखे हुए हैं। हमें पूरी दुनिया का मेट्रोपॉलिटन पुलिस का कॉन्सेप्ट लाना पड़ेगा। 20 मार्च 2021 को वकूए के तकरीबन 6 माह बाद लाहौर की इंसदाद दहशत गर्दी की खसूसी अदालत ने मुतासरा खातून समेत 25 गवाहों के बयानात सुनने और DNA रिपोर्ट्स की रोशनी में शफकत अली और आबिद मली को मौत की सज़ा सुना दी। सानिया मोटरवे का जो वाक़या है उस पर ट्रायल तो हो गया स्पीडीली, उसकी एक वजह थी क्योंकि मीडिया जो है उसकी हर स्टेप पे रिपोर्टिंग कर रहा था। फैसला हो गया। अब कानून के मुताबिक 1 माह के अंदर उनकी अपील का फैसला होना है, जो अभी तक अपील का फैसला नहीं हो पाया। क्यों? क्योंकि अदालतों में रश बहुत ज़्यादा है।
موٹر وے ریپ کیس اپنی نوعیت کا واحد کیس ہے جہاں مقدمے کے دوران متاثرہ خاتون کی شناخت کو ظاہر نہیں کیا گیا اور ملزمان کو 6 ماہ کے اندر سزا سنا دی گئی. تاہم دونوں مجرموں نے بعد میں سزائے موت کے فیصلے کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا، جس کے بعد سے یہ کیس ابھی تک زیر التوا ہے. موٹر وے ریپ کیس بلا شبہ پولیس، استغاثہ اور عدلیہ کے لیے ایک ٹیسٹ کیس تھا جس پر وہ پورا اترے اور آج مجرم اپنے انجام تک پہنچنے کے قریب ہیں. ضرورت اس امر کی ہے کہ ہر فوجداری مقدمے کی اسی روح کے ساتھ پیروی کی جائے تو مجرم کو جلد از جلد سزا دینے اور انصاف کا بول بالا کرنے میں مدد ملے گی. شاہد وفا، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور. اطلاعات و نشریات کے بارے میں سینٹ کی قائمہ کمیٹی کا اجلاس چیئرمین سینیٹر فیصل جاوید کی صدارت میں پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوا. اجلاس میں صحافیوں کے تحفظ کے بل اور پرنٹ الیکٹرانک میڈیا اور FM ریڈیو چینلز کو جاری اشتہارات کے معاملے کا تفصیلی جائزہ لیا گیا. چیئرمین کمیٹی نے کہا کہ وزارت اطلاعات نے محنت سے اشتہارات کی رپورٹ تیار کی ہے، تاہم الیکٹرانک میڈیا کو 2008 سے 2013 تک دیے گئے اشتہارات کی معلومات نہیں دی گئیں. وزارت اطلاعات کے حکام نے بتایا کہ 2008 سے 2013 تک الیکٹرانک میڈیا کے اشتہارات PID کے ذریعے نہیں دیے جاتے تھے. تمام محکمے آزادانہ فیصلے کرتے تھے. چیئرمین کمیٹی نے ہدایت کی کہ اس عرصے میں متعلقہ اداروں کی جانب سے الیکٹرانک میڈیا کو دیے گئے اشتہارات کی تفصیلی رپورٹ کمیٹی کو فراہم کی جائے. بریفنگ میں بتایا گیا کہ سپریم کورٹ کے حکم پر ٹی وی چینلز کو 5 مختلف کیٹیگریز میں تقسیم کر کے اشتہارات کے ریٹ مقرر کیے گئے. چیئرمین کمیٹی نے کہا کہ اشتہارات کے حوالے سے کچھ آڈیوز منظر عام پر آئی ہیں. وزارت اطلاعات اس معاملے کی انکوائری کر کے رپورٹ فراہم کرے. وزیر مملکت فاروق حبیب نے بتایا کہ اس حوالے سے انکوائری کی جا رہی ہے، صوبوں سے بھی معلومات حاصل کی جا رہی ہیں. قائمہ کمیٹی کے اجلاس میں سابق ٹیسٹ کرکٹر شعیب اختر اور PTV سپورٹس کے اینکر نعمان نیاز کے مابین ہونے والے واقعے کا جائزہ لیا گیا. MD PTV نے کمیٹی کو بتایا کہ دونوں پارٹیوں میں صلح ہو گئی ہے. چیئرمین کمیٹی نے کہا کہ کمیٹی کے آئندہ اجلاس میں شعیب اختر اور نعمان نیاز کا موقف سنا جائے گا. جعلی حج بکنگ کی شکایات ملنے پر وزارت مذہبی امور نے تنبیہ جاری کر دی ہے. وزارت مذہبی امور کی جانب سے جاری ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ ابھی تک حج پالیسی 2022 کا اعلان نہیں ہوا، نہ ہی کسی کو حج بکنگ کی اجازت ہے، لہٰذا حج بکنگ کے لیے کسی کو پیسے مت دیں. وزارت مذہبی امور نے عازمین حج کو کہا ہے کہ وہ کسی بھی فرد یا ادارے کو پیسے اور پاسپورٹ جمع مت کروائیں، بلکہ وزارت کی جانب سے باقاعدہ اعلان کا انتظار کریں اور جعلی حج بکنگ کرنے والے افراد یا کمپنی کی شکایات کے لیے حج ہیلپ لائن پر رابطہ کریں. حج کے نام پر فراڈ کرنے والے جعلسازوں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی. میرا خیال یہ ہے کہ کیا سب کو مرنے دیں، کسی پہ تنقید نہ کریں، کسی کو جگائیں نہیں، آئیں کل واللہ پڑھیں اور چلے جائیں اور پھر کل 4 اور واقع ہو جائیں آپ لوگ آئیے اس کی رپورٹنگ کر کے چلے جائیں. ایسا نہیں ہوتا ہے، سیاست نہیں ہوتی ہے. میں اگر ایک منٹ بات کر لیجیے، جواب کرنے دیجیے، آپ کو جواب دوں گا. میں سوال کرنا آپ کا کام ہے، جواب دینا میرا کام ہے. ہم آتے ہیں اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر کہیں پولیس کے ساتھ بھی زیادتی ہوتی ہے تو الحمدللہ ہم وہاں پہنچتے ہیں. پچھلے دنوں شاہ لطیف ٹاؤن میں سپاہی بیچارہ قتل ہوا تھا، نعمان، میں سب سے پہلے وہاں پہنچا تھا. شکارپور میں جب SHO اور 3 لوگ مارے گئے تھے زخمی، شکارپور میں سب سے پہلے ان پولیس والوں کے ہسپتال میں پہنچا تھا. اباڑو میں دور کے بتا رہا ہوں، اباڑو کے اندر ایک اسپیشل برانچ کے SI کو قتل کیا گیا تھا 1 مہینے پہلے، وہاں بھی میں پہنچا تھا. الحمدللہ مظلوم پولیس والا ہو، عام شہری ہو، جو بھی ہو، مظلوم ہوتا ہے، ہم مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. لیکن جب یہ کام سندھ پولیس کا ہے، عوام کی جان و مال کا تحفظ، SHOs ان کے، SIOs ان کے، SSP ان کے، الٹیمیٹلی وزیر داخلہ مراد علی شاہ، میں نہیں ہوں اس وقت وزیر داخلہ، میں اپوزیشن لیڈر ہوں اور میرا نام ہی کیا اپوزیشن. میں کوئی یہ نہیں ایک طرف گورنمنٹ ڈائریکٹر نہ غیر گورنمنٹ نہیں. اپوزیشن کا مطلب ہے آپ کی باتوں کو ہائی لائٹ کرنا، بتانا، چیزوں کو اٹھانا تاکہ اس کے اوپر حکومت ہوش کے ناخن لے، ایسی ڈائریکشن ٹھیک کرے. اچھا سر، آپ اپوزیشن لیڈر ہیں، آپ اپوزیشن میں ہیں، لیکن سر یہ اپوزیشن اتنی بے جان کیوں نظر آتی ہے؟ آپ آتے ہیں، بہت اچھا کرتے ہیں، آپ خاندانوں سے ملتے ہیں، ان کے ساتھ دکھ کا اظہار کرتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، ہم آپ کی اس بات کو اپریشیٹ کرتے ہیں. لیکن ساتھ ہی آپ اپوزیشن لیڈر ہیں، اسمبلی میں آپ یعنی کہ سیکنڈ لیڈر آپ ہیں، لیکن آپ کی یعنی کہ اپوزیشن اتنی ویک ہے، یعنی کہ صرف باتیں ہی ہوتی ہیں، عمل ہوتے کچھ نہیں دکھائی دیتا. آپ یعنی کو اتنا مجبور کریں کہ وہ اپنی پروسیکیوشن بہتر کریں، اپنا پولیس ڈپارٹمنٹ کو بہتر کریں، لوگ روز اپنی جانیں جو ہے وہ گنوا رہے ہیں. دیکھیے ہم قانون سازی کر رہے ہیں، ہم ان کو بے نقاب کر رہے ہیں. باقی اگر آپ ویک سمجھتے ہیں تو آپ چلیے میرے ساتھ تھانے پہ حملہ کر دیتے ہیں جا کے.
SHO کو جا کے جلا دیتے ہیں, تھانہ جلا دیتے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ اپوزیشن ہے تو یہ بھی کرنے کو تیار ہیں, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ شاید انہیں تھوڑی بہت غیرت آ جائے. الحمدللہ ہم اپنا آئینی قانونی سارے حق ہم ادا کر رہے ہیں. ہم وہاں بھی پہنچتے ہیں, ہم ان کے گھر بھی آتے ہیں, ہم گراؤنڈ پہ بھی جاتے ہیں, اور انشاءاللہ ہم یہ کرتے رہیں گے اور کوشش بھی کریں گے, اور انشاءاللہ اللہ یہ وقت دے گا اس مافیا سے نجات حاصل کریں گے. ناظرین, کراچی میں PTI رہنما حلی بادل شیخ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ ہم اپنا آئینی اور قانونی فرض ادا کر رہے ہیں. سندھ کے عوام کی جان و مال کی حفاظت سندھ پولیس کی ذمہ داری ہے. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر جھنگ کے مخیر حضرات کے تعاون سے ضلع کونسل جھنگ میں احساس بازار قائم کیا گیا ہے. احساس بازار سے مستحق افراد کو گرم ملبوسات دیے جا رہے ہیں. جھنگ سے رپورٹ کریں گے سید عدنان نور. سردی کی شدت میں اضافہ ہوا تو جھنگ کے مخیر حضرات مستحق افراد کی ہر ممکن مدد کے لیے پہنچ گئے. ضلع کونسل میں 2 ماہ کے لیے احساس بازار قائم کر دیا. یہاں سے مرد, خواتین اور بچوں کے گرم ملبوسات دیے جائیں گے. جی, وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان کے ویژن کے مطابق اور گورنمنٹ آف پنجاب کی ہدایت کے مطابق آج ہم نے جھنگ میں احساس بازار قائم کر دیا ہے. ننکانہ صاحب کی سکھ برادری کی جانب سے بھی احساس بازار میں سٹال لگایا گیا. میں بھی ننکانہ صاحب سکھ کمیونٹی کی طرف سے بہت ساری پروڈکٹس لے کے آئے ہوں, جو کہ آج ہم لوگوں میں تقسیم کریں گے. اس سرد موسم میں لوگوں کو بہت سی گرم ملبوسات فراہم کریں گے. اس کار خیر میں انجمن تاجران, سکول, کالجز کے طلباء اور بیشتر مخیر حضرات نے حسب استطاعت حصہ لیا. اسی سردی کے موسم میں کب کیسے سوتا کوئی کیسے سوتا ہے. انہوں نے جو بھی کیا بہت اچھا کر رہا ہے. اسی طرح یہ تعاون کرتے رہے نا, یہ ملک بہت ہی ترقی پائے گا انشاءاللہ تعالی. سردی بڑھ رہی تھی اور نا غریب عوام تھے, بچوں کے کپڑے نہیں خرید پا رہے تھے, اور یہ انہوں نے بہت اچھا کام کیا کہ ہمارے بچوں کو کپڑے فراہم کیے گرم. سردی کی شدت میں اضافے کے باعث بنائے گئے احساس بازار میں کمبل, جرسی, جیکٹ اور گرم ملبوسات دیے جا رہے ہیں. انسانیت کا احساس وقت کی ضرورت ہے. سید عدنان نور, PTV نیوز, جھنگ. صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال پنجاب سید یاور عباس بخاری نے بہاولپور دارالامان کا دورہ کیا. وہاں پر مقیم خواتین اور ان کے بچوں میں گرم ملبوسات تقسیم کیے اور ان کو فراہم کردہ سہولیات کا جائزہ بھی لیا. مزید تفصیل جانیے بہاولپور سے ہمارے نمائندے مختار انجم کی اس رپورٹ میں. صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال پنجاب سید یاور عباس بخاری نے گورنمنٹ شیلٹر ہوم دارالامان بہاولپور کا دورہ کیا اور وہاں پر مقیم خواتین اور ان کے بچوں کو فراہم کردہ سہولیات کا جائزہ لیا. صوبائی وزیر نے کچن, ٹی وی روم اور کلاس روم کا بھی معائنہ کیا. مقصد ہے اداروں کو دوبارہ اسیس کرنا, ان کی جو نیڈ اسیسمنٹ ہے اس کو دیکھنا. جو ہماری بہنیں بیٹیاں یہاں سے جب ہم ان کو خداحافظ کریں گے ان کے کیسز کے بعد, ان کا ذہنی طور پہ وہ ایک بہترین لیول پہ ہوں, ان کے پاس سکلز ہوں, ہنر ہو ان کے پاس, اور کل اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو سکیں. اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ پنجاب حکومت لوگوں کی بہتری کے لیے بھرپور اقدامات اٹھا رہی ہے اور انرجی کی کمی کو پورا کرنے کے لیے اداروں کو سولر انرجی پر منتقل کر رہی ہے. انچارج دارالامان فریال امین نے بتایا کہ دارالامان میں مقیم خواتین کو بہتر ماحول فراہم کیا گیا ہے اور انہیں دستکاری کے علم کی تربیت بھی دی جا رہی ہے تاکہ وہ باعزت روزگار حاصل کر سکیں. اس وقت ہمارے پاس دارالامان میں 43 ریزیڈنٹس موجود ہیں. ڈاکٹر ہمارے پاس ڈیلی بیسس پہ آتی ہیں, مفت ادویات اور طبی جو سہولت ہے وہ یہاں پہ دی جاتی ہے. سائیکولوجسٹ ہیں جو ان کی ڈیلی بیسس پہ کاؤنسلنگ کرتی ہیں. 3 ٹائم کا کھانا ملتا ہے, بہت اچھا کھانا ملتا ہے, اور بستر وغیرہ ہر چیز بہت اچھی ملتی ہے یہاں. صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال پنجاب سید یاور عباس بخاری نے گورنمنٹ شیلٹر ہوم دارالامان بہاولپور میں رہائش پذیر خواتین اور ان کے ساتھ رہنے والے بچوں میں گرم کپڑوں کے تحائف بھی تقسیم کیے. ناظرین, موسم کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے. آپ کو بتاتے چلیں کہ آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا. تاہم گلگت بلتستان, کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کا امکان ہے, جبکہ پنجاب, خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں اور بالائی سندھ میں شدید دھند چھائے رہنے کی توقع ہے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک, جبکہ پہاڑی علاقوں میں شدید سرد رہا. آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت لیب -16, استور -12, گوپس -10, زیارت -9, سکردو -7, پلوامہ, شوپیاں, بارہمولہ -6, ہنزہ -5, بگروٹ -4, مالم جبہ, کوئٹہ, سری نگر, اننت ناگ, دروش -3, میرخانی, پارا چنار -2, راولا کوٹ اور مری میں -1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا.